सबसे पहले बराह रास्त आपको लिए चलेंगे इस्लामाबाद, जहां पर वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जिन पुलिस वालों को इन्होंने अगवा करके हमसे मुतालबे कर रहे थे, वो पुलिस वाले भी वापस अपने थानों में पहुंच गए हैं जिनको इन्होंने अगवा कर लिया था। अब मैं कौम को हकीकत बताना चाहता हूँ। पहला रोज़ा है, अल्लाह के कब्ज़े में जान है। हम आज भी कायम हैं कि हम बिल कौमी असम्बली में पेश करें, ऐसा बिल पेश करें जिससे नामूस रसालत का और ख़त्म नबूवत को तो कोई डर नहीं है इस मुल्क में अल्लाह के हुक्म से, जिसमें कि नबी का झंडा बुलंद हो। हम वो तैयार हैं और हमने कई मरतबा इनसे मीटिंग्स की। जब ये मीटिंग्स पे आते थे तो घर में रिकॉर्डिंग करा के आते थे कि आपने फ़लाना चार्ज आपने संभालना है, फ़लानी सड़क को आपने ब्लॉक करना है, फ़लानी जगह आपने ये करना है। आखिरी वक्त तक हमारी ये कोशिश रही कि हम एक मसवदा जो है, एक करारदाद इनसे बाहमी इत्तफाक राय से असम्बली में पेश करने के लिए इनको राज़ी कर लें, लेकिन हमारी तमाम तर कोशिशें नाकाम हुई। और तमाम तर कोशिशों की नाकामी की एक बड़ी वजह यह भी थी कि वो हर सूरत में फैज़ाबाद चौक आना चाहते थे, वो हर सूरत में इस्लामाबाद आना चाहते थे, और उनकी एक बड़ी लंबी तैयारी थी। और हमने उनकी इस बड़ी लंबी तैयारी को जो उन्होंने तैयार कर रखी थी, उसको काउंटर करने के लिए पुलिस ने बड़ा ज़बरदस्त काम किया है। मैं पुलिस को, रेंजर्स को, अस्करी अदारों को, इंटेलिजेंस अदारों को, सबको दाद देता हूँ। और इस मजहबी जमात के वो लोग जो मीडिया चला रहे हैं, उनसे मैं कहूँगा कि आप सरेंडर कर दें। आप गलती बनें, एक दिन चला लेंगे मीडिया, 2 दिन चला लेंगे, 4 दिन चला लेंगे। सोशल मीडिया से अगर आप ये समझते हैं कि किस हुकूमत को आप मसाइल से दोचार कर सकते हैं, तो आप अपने आप को मसाइल से दोचार कर सकते हैं। जहाँ तक ख़त्म नबूवत का तल्लक और नामूस रसालत का तल्लक है, शेख रशीद की जान हाज़िर है। लेकिन जो मसवदा आप तकाज़ा कर रहे हैं, हम ऐसा मसवदा चाहते हैं जिससे नबी का झंडा बुलंद हो और काला काला रसूल अल्लाह का आलम बुलंद हो। लेकिन आप जो कह रहे हैं, उससे दुनिया में हमारे लिए एक इंतहा पसंदाना सोच की मुमलिकत का तासर जाता है। और जब बात आदमी मुज़ाकरात में लाता है तो उसमें वो गुंजाइश रखता है कि रियासत के मामलात को भी मलूज़ खातर रखा जाए। ये बहुत बड़ी लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, लेकिन मेरे 5 मिनट पूरे हो चुके हैं। 5 मिनट सवालों के मैं हाज़िर हूँ। देखें, वो जो चाहते थे 18 मार्च को 18 मार्च को पुलिस से राइफ़ल छीन कर यहाँ इस्लामाबाद में फायरिंग भी की गई। वो एक ऐसा मसवदा चाहते थे जिससे ये सारे यूरोपीय यूनियन, इस वक्त फ्रांस हेड कर रहा है एक मुल्क को, लेकिन हमें नामूस की, रसालत की नामूस पसंद है। वो एक ऐसा मसवदा चाहते थे जिससे ये सारे लोग ही यहाँ से फारिग हो जाएं। जी, हमने नहीं हिकमत अमली बनाई हुई थी, उन्होंने बनाई हुई थी। वो वेल प्रिपेयर थे। उनके आज हम डोनेशन देने वालों को भी कहा, हमने ज़रा बात पुरस की है, वो बहुत तैयारी में थे। और हुकूमत की पुलिस ने और रेंजर्स ने कमाल दिखाया कि 8-10 घंटे में ही सारे मामलात को, थोड़े थोड़े लाहौर इनर में चौक है, फैसलाबाद में है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत तैयार थे। वो हमसे जितने भी उन्होंने मुज़ाकरात किए, मुज़ाकरात में आने से पहले वो अपनी सारी सोशल मीडिया पे रिकॉर्डिंग करा के आते थे कि इस चौक को यहाँ से बंद करना है, मोटरवे को ये करना है, GT रोड को ये करना है। सो दे वर मोर prepared than us, but today we have decided
that ban on TLP, and this file is going to cabinet for the approval from today. جس سے مرضی کریں، یہ تو پرنسپل سیکرٹری کا مسئلہ ہے. فیض آباد کو ہم نے احتیاطاً بند رکھا ہوا ہے، اس لیے نہیں کہ کوئی وہاں وہ موجود ہیں، کیونکہ ہماری اسٹریٹجی نہیں تھی. یہ لوگ ویل پریپیئر تھے، لیکن ہم نے اسٹریٹجی کے تحت فیض آباد کو شام کو آج کھول دیں گے. ہم نے دیکھیں ایگریمنٹ تو ہم نے جو کیا ہے اس پر قائم تھے اور قائم ہے، لیکن جو تقاضا وہ مسودے کا کر رہے وہ اس ملک کی دنیا میں جو ہے ایک انتہا پسند ملک کے نام سے پیغام دینے کے لیے ہم تیار نہیں تھے. ہم کم لفظ، کم نرم، شائستہ اور پارلیمانی زبان میں وہ قرارداد لا رہے تھے جو انہوں نے یکسر مسترد کر دی. لاسٹ 3 کوسچن. نہیں، اب قرارداد کیوں آئے گی؟ اب تو قرارداد کا نہ انہوں نے مطالبہ کیا، لیکن یہ ہے کہ ہم یہ فیصلہ پرائم منسٹر کا آ بھی جائے، لیکن قرارداد وہی آئے گی جس سے پاکستان کا دنیا میں امیج عاشقان رسول کا ضرور جائے، انتہا پسندی کا نہ جائے. اعزاز قانون کے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں. ابھی جو FIR درج ہوں گی، جو FIR ہے وہ قانون کے مطابق ہوں گی. پاکستان میں عظیم عدلیہ ہے، ہر ایک کو عدلیہ پر جانے کا حق حاصل ہے. میں نے جو پنجاب سے پاس ہو کر قرارداد آئی اس کو اپروو کر کے کیبنٹ میں تحریک طالبان پر پابندی لگانے کی سمری بھیج دی. تحریک لبیک ایک ہی منہ سے نکل گیا. جی شیخ صاحب، 2 چھوٹی سی باتیں. پولیس نے جو رول پلے کیا اور جس طرح مار کھائی، کیا پولیس کے لیے کوئی انسینٹیو دے رہے ہیں؟ ضرور دینے چاہیے. ایک بات سر، دینے چاہیے. آپ نے دینے یا نہیں، ایک تو یہ بتائیے. دوسرا شیخ صاحب، ایک آپ کی غلطی کی طرف توجہ دلانا چاہوں گا اور ہوپ آپ اس پہ کمنٹ کریں گے. ماضی میں آپ ہی اسی جماعت کو سپورٹ کرتے رہے اور سیاست میں یہ آ گئے. آپ کیا اعلان کریں گے کہ آئندہ کسی سیاسی جماعت کو مشغول آپ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے مذہب کو ہتھیار نہیں بنانا ہو؟ میں نے کبھی اس جماعت سے 2016 سے وجود میں آئی، نہ کبھی میں خادم حسین رضوی صاحب سے ملا، نہ سعد رضوی سے میری ملاقات ہوئی. جو لوگ مذاکرات کرتے رہے، میں اپنے آفس میں بیٹھا رہا. روزے میں آپ کو کہہ رہا ہوں، میری کسی سے ملاقات نہیں ہوئی، نہ میری ان کے ساتھ سیاست ہے. لیکن تحریک ناموس رسالت میری جان سے قریب ہے اور ختم نبوت کسی پارٹی کی نہیں، 22 کروڑ لوگوں کی جماعت ہے. رائٹ جی. دونوں طرف سے جو ہے وہ پاکستانیوں کی ڈیتھ ہو رہی ہے، کیا کہیں گے کہ آپ پہلے اپوزیشن میں تھے تو یہی کچھ ہوتا رہا کہ آج آپ اقتدار میں تو بھی یہی کچھ ہوتا رہے گے، اس میں آپ کیا کہیں گے؟ آپ جانے سے دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ تھانوں پہ حملے ہوئے ہیں، پولیس کو اغوا کیا گیا ہے اور نہتے پولیس والوں کو چوکوں میں پکڑ کے موٹر سائیکلوں سے اتار کے مارا گیا ہے. سیاسی پارٹیوں میں جب ہم نے بھی سیاست اور اپوزیشن کی ہے، جب کوئی گرفتاری کا ہمارا مچلکا آتا تھا تو ہم گرفتاریاں دیتے تھے. آگے سے اپنے ورکروں کے ذریعے پولیس کو تشدد کا نشانہ نہیں بناتے تھے. ایمبولنسوں میں لوگ نہیں مرتے تھے اور آکسیجن کی گاڑیاں نہیں رکتی تھی جس ملک میں کووڈ-19 چل رہا ہو، اور کسی کو شوق نہیں تھا. یہ سیاسی حالات کی بنیاد پر نہیں بلکہ ان کے کردار کی وجہ سے ان کو TLP کو بین کیا جا رہا ہے پاکستان میں.